रहनुमाई भी करेंगे। माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है मौलाना की। ये कुरान जो है हमारे दरमियान है, इंशाल्लाह बहुत सारी चीजें सीखेंगे और इंशाल्लाह इनसे गाइडेंस भी लेके अगर कोई पार्टिसिपेंट आगे तिलावत मतलब हिफ्ज करना चाहता है तो इंशाल्लाह इनसे गाइडेंस भी लेंगे। आप भी हमारे दरमियान मौजूद हैं, जिस तरह आपने भी गाइड किया कि वो एक पारा जो है हिफ्ज कर सके इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट पार्टिसिपेंट जो है वो मुफस्सिर हाशिमी। मेरी आवाज अगर आ रही है तो प्लीज बता दें। मुफस्सिर हाशिमी। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सूरह तौहीद की तिलावत कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। सूरह तौहीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी तिलावत की। अलबत्ता यहाँ पर कुल हुवल्लाह, यहाँ पर तफखीम के साथ अल्लाह जो है, इसको जब भी लफ्ज जलाला में लाम आ जाए तो उसको मोटा बनाकर अदा करना होता है। अल्लाह, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद। तो इस तरह से इसको अदा करना है। बाकी बहुत अच्छी तिलावत की। अलबत्ता जहां पर भी लफ्ज अल्लाह यानी जलाला से पहले जबर आ जाए या पेश आ जाए, जैसे नसरुल्लाह, तो वहां पर लाम को मोटा करके अदा कर। मसलन कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह गलत है, अल्लाह समद गलत है, अल्लाह समद। तो बाकी बहुत अच्छी तिलावत थी। अगर इसके बाद हम थोड़ा मक्स करें, आप प्रेजेंटेशन जो है आगे लाए, पहले हम उस पर थोड़ी बहुत गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद और अजीजान की तिलावत से हम मुस्तफीद होंगे। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज आ रही है सबको इंशाअल्लाह रहमान? जी जी जी। तो सबसे पहले मैं अजीज़ों की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ, हम एक हफ्ता पहले आपकी खिदमत में तिलावतें जो इरसाल करते हैं, मेरे ख्याल से अभी तक जो पढ़ने वाले हैं कोई भी उस लहन में नहीं पढ़ रहा है। या तो मेरे ख्याल से हमारी बदकिस्मती है कि आप लोगों को टाइम ही नहीं मिलता है कि अगर आप रोज उन तिलावत को आप सुने, सिर्फ एक तकरीबन 1 मिनट की तिलावत है, अगर आप रोज सुनेंगे इंशाल्लाह उसी लहन से उन्हीं अल्फाज से आप क्लास में भी कोशिश करें वो पढ़ने की। ये उस्ताद मशारी अल अफ़ासी की तिलावतें हैं जो इस वक्त स्टैंडर्ड तिलावतें हैं। ईरान में भी अपडेट जिन बच्चों को अभी सिखाते हैं, पहले तो उस्ताद परहेजगार की थी, अभी जो भी ईरानी बच्चे जिनको स्कूलों में या इन प्राइमरी स्कूलों में कुरान सिखाते तो इन्हें यही लहन दिया जाता है। तो मेहरबानी करके मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, चूंकि हम इस काबिल नहीं आप पर कोई हुक्म या ऑर्डर करे, बहरहाल मैं गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट करूँगा आप अजीजान से कि अपना वक्त, अपना कीमती वक्त ज़ाया न करे। मेहरबानी करके जो भी आपको हम तिलावतें भेजें उनको बार बार सुने और कोशिश करें उसी लहन के साथ, उसी आवाज़ में, उसी सौत में पढ़ने की आप कोशिश करें इंशाल्लाह। फिर आप देखिए दिन ब दिन आप बेहतरीन तिलावत कर सकेंगे। तो आइए अपने दर्स की तरफ। हमने अर्ज किया था कि मखार जो जो हरूफ है उनके एग्जिट्स हमने कहे थे कि एक तो जौफ है, जहां पर हमने अर्ज किया था खोखली जगह, तो वहां पर आ ई ऊ अदा होता है। खैशुम, जहां पर नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद की आवाज निकलती है।
حلق سے میں نے عرض کیا تھا، ایک عزیز نے سوال بھی بھیجا تھا، چونکہ وقت بہت کم رہتا ہے تو میں یہاں پر عرض کروں. خائی اور غین، میں نے غین کو کہا تھا جب ہم غرگر کرتے ہیں غ تو یہی غین کی عربی لحن میں آواز ہے غائر. آپ دیکھیے کوئی بھی قاری جو مصری ہو یا ایرانی ہو یا عرب سعودیہ کا ہو، وہ کبھی نہیں پڑھے گا غیر المغضوب، وہ جب بھی پڑھے گا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب غیر الغین غرگر غرگر جیسے ہم کرتے ہیں. دوسرا خائی، یہ حلق کے ابتدائی حصے سے ادا ہوتا ہے. خائی میں نے کہا تھا خراج جیسی لگتی ہے، جیسے حلق میں کبھی خراج تو ہم جو آواز اس وقت نکالتے ہیں خا خا، اسی طرح الخالق، یا جو میں نے آذان کا وہ فقرہ بھی عرض کیا تھا حی علی خیر العمل، حی علی خیر العمل غلط ہے، خیر، یہ خائی اور غین. اور ہائی اور این بھی میں نے عرض کی تھی پچھلی کلاسوں میں. ہے اور حمزہ میں نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں، ہے اور حمزہ تب ادا ہوتا ہے یعنی وہ حلق کے آخری حصہ سے. اس میں تو نہ حلق کو ہمیں فشار دینا پڑتا ہے نہ ہمیں خراش کی آواز آتی ہے، بلکہ ہائی اور عین کو تھوڑا سا حلق میں تھوڑا دباؤ کر فشار دے کر ادا ہوتے. لیکن ہے اور حمزہ بالکل آسانی سے، مثلا اہدنا محتدین، اسی طرح علیم علیم جب ہم پڑھیں گے حمزہ سے تو وہاں پر علیم ہوگا. تو انشاءاللہ وہ میں نے حلق کے بارے میں. لیکن آج اس کے بعد میں نے فم یعنی ہونٹ لپس، وہاں پر بھی 4 حروف ادا ہوتے، ایک میم، بے، واو اور فے. اور میں نے یہاں پر عرض کیا میم بھی آپ اچھی طرح ادا کرتے ہیں، بے بھی، لیکن واو میں ہم بہت مشکل سے ادا، واو خصوصاً اردو زبان والے یا کشمیری زبان والے واو کو صحیح ادا نہیں کر پاتے. لہٰذا اس کے لیے میں نے آپ کو ایک جو مثال آپ کی خدمت میں عرض کی تھی، گنچا یعنی گول، دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا ہوتا ہے، جیسے واو واو. اوحینا اذ قال یوسف لأبی ابتی، تو یہاں پر یوسف صحیح ہے، یوسف غلط ہے، یا اوحینا، یا اسی طرح واللہ واللہ علی کل شیء قدیر. تو یہ واو، اس کے بعد فا کو آپ ڈفرنٹ کرے پھول سے، پے دچیشی واو لام ہو گیا پھول، وہ پھول نہیں، یہ فا ہے، فا. الاف الہی الاف اف، تو یہاں پر انہو غفور الرحیم. تو یہاں پر میں نے عرض کیا تھا. اب ہماری جو انشاءاللہ بحث ہوگی کل وہ ہے لسان، یعنی زبان سے کتنے حروف ہمارے ادا ہوتے ہیں، کبھی جیم شین اور یا، کبھی اسی زبان سے ضاد، کبھی صاد سین. یہ سب دانتوں اور زبان کا تعلق ہے، ان کو نہ حلق سے کوئی تعلق ہے، نہ انہیں ناک سے کوئی تعلق ہے، نہ انہیں کسی مثلا حلق خیشوم، بلکہ یہ صرف زبان جس کو آپ انگلش میں ٹنگ کہتے ہیں، اس زبان اور دانتوں سے جب ہم ملائیں گے تو وہاں پر وہ حروف ادا ہوتے ہیں. یہاں پر میں عزیزان کی خدمت میں آج عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے بھی آج کا درس سنا ہے وہ شام تک میڈم کے نمبر پر وہ لکھ کر بھیجے، جہاں جو بھی کاپی آپ نے مینٹین کی ہے اس کاپی پر جتنا میں نے ابھی تک عرض کیا ہے وہ سب آج بھیجے، تو ہم انشاءاللہ آپ کو مارکس دیں گے، تو آپ کو انشاءاللہ یاد ہوگا کہ یہ سب ہم ثابت کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہدایہ بھی دیں گے، جو محنت کرے گا. لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے اتنا ہی ہے جتنا وہ کوشش کرے گا. تو انشاءاللہ جتنا بھی میں نے ابھی تک عرض کیا آپ کی خدمت میں، جوف، خیشوم، حلق اور فم،
یہ 4 سب اپنے اپنی نوٹس بک پر لکھ کر رکھے ہیں، تو آج رات تک ہمیں سینڈ کیجیے گا میڈم کے نمبر پر، اور انشاءاللہ ہم اس کو اپنے اس جو ہے ریمارکس جو ہمارے نمبر کی کاپی ہے، نمبرات آپ کے، اس میں ہم انشاءاللہ ایڈ کریں گے۔ تو چلیں ایک اور عزیز کی خدمت میں کہ تلاوت سنیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ بسم اللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا۔ پارٹیسپینٹس پلیز اسکرین کو یوز نہ کریں، اور نیکسٹ جو بھی تلاوت کرنا چاہتا ہے وہ ریزائن کر دے تاکہ وہ تلاوت کر سکے۔ سیدہ رباب سورہ جی کافرون کی تلاوت کیجیے گا۔ السلام علیکم بابا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم اعبدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي الدين صدق اللہ العلی العظیم۔ ماشاء اللہ، بہت اچھی تلاوت کی سیدہ۔ تو الحمدللہ، لیکن یہاں پر میں عرض کروں کہ قل یا ایہا الکافرون، کافرون، تو یہاں پر کیف سے کاف یعنی کشمیری کیف جس کو ہم کہتے ہیں چھوٹا کاف، قل یا ایہا الکافرون، انشاءاللہ آپ کی تلاوت بہت اچھی ہے، لیکن کوشش کرے جو میں نے ابھی عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں، قرآن سنیں، جو قرآن ہم نے آپ کی خدمت میں بھیجتے رہتے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ آپ سننے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔ شکریہ نیکسٹ مولانا۔ نیکسٹ ہے نزل آفرین۔ سورہ ناس کی تلاوت کیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ ماشاء اللہ، بہت اچھی تلاوت کی بیٹی، بہت اچھی۔ تو شکریہ۔ الحمدللہ آپ کی آواز بھی اچھی ہے، اور آپ کی لحن سے ہی پتہ چلتا ہے کہ آپ تلاوت سنتی رہتی ہو، تو بہت اچھی بات ہے۔ انشاءاللہ خدا آپ کو کامیاب کرے، تو اسی طرح آپ آمین کو آگے بھی انشاءاللہ تلاوت کرنے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔ آمین انشاءاللہ۔ بہت شکریہ ماشاءاللہ، بہت تو اگر شکریہ ابھی کوئی نزل، نہیں ہے اور تو میں شکریہ عرض مولانا۔ کروں وہ سوال جو میں نے پچھلی دفعہ بھی بچوں کی خدمت عرض کیا تھا کہ 4 نون، اس میں سے کتنے نون ہم نے کہے تھے؟ اگر کسی کو یاد ہے تو انشاءاللہ وہ اس کو کہنے کی اجازت ہے، کتنے نون ہمیں ابھی کہیں؟ مہک شبیر، سید الرباب ہے۔ مہک شبیر آپ بتا دیں۔ ایک السلام بات کا علیکم خیال، آغا۔ وعلیکم السلام۔ آغا ایک تو ہم نے بولا تھا کہ نہ دیکھو، ٹھیک، اچھا۔ لوگوں کے عیب نہ دیکھو، دوسرا نون کیا تھا؟ اور دوسرا تھا کہ مطلب جو دوسرا ہے آغا وہ تھا نہ سنو، نہ کہو۔ شاباش، نہ سنو تو بھی نہیں کہا تھا، نہ کہو، شاباش۔ تو جی آغا۔ جزاک اللہ۔ اور کون ہے یہاں پر جو کہیں گے کہ کیا نہ دیکھے؟ سیدہ رباب آپ بتائیں۔ دوسرے کے عیب نہ دیکھیں، شاباش۔ اور دوسرا جو اپنے زندگی میں ہمیں چھوٹے چھوٹے مسائل آتے ہیں ہم انہیں نہ دیکھیں۔
शाबाश, वेरी गुड। और दूसरा हम ये ना देखें कि मतलब अगर मैं कर सकती हूँ तो दूसरा ये नहीं कर सकता। शाबाश, हम शुक्रिया। और ये बात नुजहत आफरीन, आप बोलो बेटा, दूसरे नून के बारे में आप बताएं। जी क्वेश्चन रिपीट हो। क्वेश्चन ये था कि हमने कहा था 4 नून जिंदगी में न रखो, एक नून न देखो, तो हमने वो कहा। दूसरा न कहो, तो न कहो में हमने क्या कहा था? मतलब कि जो ये दूसरों के ऐब है वो नहीं देखने चाहिए। ठीक, न कहो, न कहो। अच्छा न कहो। जी, जो दूसरों के ऐब है वो किसी से नहीं कहनी चाहिए, शाबाश, बल्कि उन जो वो मतलब वो गलती कर रहे हो उनको अलग से उस पर नसीहत की जाए। ठीक। और न कहो और खूब, इंशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, बहरहाल ये काफ़ी है। तो आज मैं और 2 नून आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ बारहा अपनी नोटबुक्स और कलम हाथ में रखें, ताकि आप फौरन जैसे ही सवाल हो जाए आप नोटबुक खोलें और इंशाल्लाह बयान कीजिएगा। इससे आप जो है ना, अभी हेजिटेशन आपके अंदर एक खौफ है, वो खत्म हो जाएगा जब आपके सामने। इसलिए हमारे आगा अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, क़य्यिदुल इल्म बिल किताब, कि इल्म को कैद करो, ये फौरन जहन से निकल जाता है। तो तीसरा मैं अर्ज करूं, न सुनो। खूब, क्या न सुनो? हर लफ्ज सुनने के काबिल नहीं होता है। न सुनो, हर लफ्ज मत सुना करे, कोशिश करे अवॉइड करने की। किसी जगह कोई बात कर रहा है, क्या कर रहा है, या कोई खुदा ना करे मसलन हम गाड़ी में ट्रैवल कर रहे, तो अब ड्राइवर ने कोई गाना रखा या कोई और म्यूजिक रखा, तो आप कोशिश करें उसको अवॉइड करने की, अपना जहन दूसरी तरफ ले जाए। और जब 2 अफराद आहिस्ता एक दूसरे के साथ बात करते हो, तो आप उनके नजदीक न जाओ, न सुनो उनका, शायद उनको कोई अपनी बात हो। तो यहाँ पर भी दीन भी हमें कहता है कि न सुनो, जब 2 इंसान आपस में आहिस्ता बात करते हो। और तीसरा, किसी की अदम में मौजूदगी में उसके ऐब न सुनो। कोई अभी सामने नहीं है, मसलन अभी बैठा था, फौरन चला गया मजलिस से बाहर, कमरे से बाहर, आप उसके पीछे कोई और बात कर रहे हैं, तो आप उसको रोको, ठहरे, जब वो आ जाए आप उसको कहे मुझे क्यों कहते हो। तो ये अच्छी सिफत है कि किसी के ऐब, वाकई ये रिवायत बहुत ही यानी इंसान को इबरतनाक है। उस्ताद आबिदी हफज़ल्लाहु ताला, ये इस वक्त दर्स खारिज देते ईरान में, उन्होंने फरमाया अपने दर्स में, कहा जो इंसान किसी के पीछे कोई बात कहता है, तो ये बात करने वाला या सुनने वाला, इनके पीछे भी वही बात कही जाएगी, लेकिन इससे भी बदतरीन अल्फाज में। अगर इन्होंने एक अब्यूज वर्ड इस्तेमाल किया, एक ऐब निकाला, तो इनके पीछे भी ये ऐब बोला जाएगा, शायद इससे भी खतरनाक। इसलिए दीन हमें कहता है कि किसी के पीछे, पीठ पीछे किसी की बुराई न सुनो। और क्या न सुनो, कभी कभी ऐसा दिखाओ करो कि आपने नहीं सुना। गफलत का उसूल, जो मैंने पिछली दफा भी आपसे अर्ज किया था, आप चल रहे हैं, आप बच्चे ने कोई बदतमीजी की बात की, या घर में किसी ने, दोस्त ने, हमसाया ने कोई बदतमीजी की ऐसी बात की जिससे आपको गुस्सा आया, तो आप इस तरह चले कि जैसे आपने नहीं सुना हो। तो इससे क्या होगा, आपके अंदर कुदूरत, इनाद पैदा नहीं होगी। तो ये मैंने अर्ज किया था, एक, हर लफ्ज सुनने के काबिल नहीं है, मत सुने। दूसरा, 2 अफराद आहिस्ता बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं, तो आप न सुने, कोशिश न करें उनकी बात सुनने की। और किसी की अदम मौजूदगी में उसके खिलाफ कोई बात न सुने। और कभी कभी ऐसा दिखाओ कि अगर आपने सुना भी हो, तो उनको न दिखाओ कि आपने सुना हो ये बात, शायद वो आपके उस बिहेव से पशेमान या शर्मिंदा हो जाए। तो इंशाल्लाह कल आखिरी में आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि मत पूछो। एक है न पुरस, फारसी में मत पूछे, क्या नहीं पूछे। तो इंशाल्लाह ये आपको होमवर्क है, कल सब लिख कर भेजेंगे क्या न पूछे हम।
تو باقی انشاءاللہ ہم شام تک ہمیں پہنچنا چاہیے. اب دعا کے سلسلے میں نے پچھلی دفعہ ایک جو داستان بیان کی تھی کہ وہ ایک شخص کے 3 دعائیں تھی تو اس نے تینوں دعائیں خراب کی, لیکن ایک اور شخص جو ذہین تھا اس کو بھی ایسا گفٹ ملا زندگی میں جس کو ہم کشمیر میں کہتے ہیں خواجہ خضر. تو اس طرح اس کو بھی ملا, الہام ہوا کہ آپ کی دعائیں قبول ہوگی جو آپ مانگنا چاہے. اب کیا مانگے؟ تو اس نے آ کر اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے ایک دعا قبول ہو رہی ہے, کیا مانگو؟ اس نے کہا دیکھیے ابھی 10 سال ہوئے, 9 سال ہوئے, 12 سال ہوئے, ہمارے یہاں اولاد نہیں ہوتے, انشاءاللہ دعا کرے آج کے دن خدا حضرت معصومہ کے صدقے میں جن کے یہاں اولاد نہیں ہے خدا انہیں اولاد صالح عطا کرے. تو انہوں نے ان سے کہا اپنے شوہر سے میاں آپ خدا سے اولاد مانگے. تو گیا ماں کے پاس, ماں نے کہا بیٹا میں نے آپ کو پالا, دیکھو میرے آنکھوں میں روشنی نہیں ہے, میں اور زندگی چاہے 1 سال 2 سال اور جیوں گی, میں دیکھنا چاہتی ہوں, اب خدا سے میری بینائی مانگے. اب باپ کے سامنے گیا تو باپ نے کہا دیکھو بیٹا اتنا قرضہ ہے, آپ کی شادی کا قرضہ ہے, خدا سے پیسے مانگو. تو بیچارہ پریشان ہوا, اب کیا مانگے؟ آپ کو آج کا کوشچن کیا مانگے؟ وہ اولاد مانگے, ماں کے لیے روشنی مانگے, یا اپنے والد صاحب کے لیے روپیہ مانگے؟ تو انشاءاللہ کل کے سیشن میں سنوں گا, جس کو بھی اس کا جواب ہوگا میں پرسنلی اس کو اپنی طرف سے ہدیہ عطا کروں گا حضرت معصومہ علیہ السلام کے نام پر. تو 3 چیز میں نے کہی, کیا ایک ہی دعا قبول ہوگی, یا تو اولاد آئے گی, یا تو ماں کی آنکھوں میں روشنی آئے گی, یا تو باپ کو پیسہ ملے گا, باپ مالدار ہو جائے گا اور اس کا قرضہ اتر جائے گا. تو اس بندے خدا کو کیا دعا مانگنی چاہیے؟ تو انشاءاللہ کل آپ سے میں جواب سنوں گا. تو اگر کوئی اور عزیز ہے تلاوت کے لیے تو بسم اللہ. بہت بہت شکریہ مولانا. مولانا اگر آپ نہ کہو, اگر ریپیٹ کر سکتے ہیں, مجھے پارٹیسپینٹ کا میسج ملا ہے کہ آپ ایک بار دہرا دیں جو نہ کہو والا کانسیپٹ ہے. اچھا تو جو نہ کہو, تو ہم نے کہا کہ ہر لفظ سننے کے قابل نہیں ہے, نہ سنو, ہر لفظ کو کوشش نہ کرو سننے کی. ایک مثلا ہمیں روایت ہے قرآن سنو, احادیث سنے, قرآن یعنی کسی کی اچھی بات سنے, حدیث سنے, لیکن ہر ایک بات گھر میں ہو رہی ہے ادھر ہو رہی ہے آپ کان لگا کر بیٹھے تو یہ اچھی بات نہیں. ایک دوسرا ہم نے کہا تھا کہ جب 2 افراد آہستہ سے بولے تو سننے کی کوشش نہ کرے. تیسرے ہم نے کہا تھا کسی کی عدم موجودگی میں اس کے خلاف کوئی بھی لفظ جو اس کی مذمت میں ہو وہ نہ سنے. اور کبھی کبھی ایسا دکھاوا کرو کہ آپ نے نہیں سنا, یعنی غفلت کا اصول ہے کہ جیسے آپ نے سنا ہے, مثلا بچے کے منہ سے کبھی غلط لفظ استعمال ہوا, یا ماں کے منہ سے کبھی کوئی الفاظ ایسا نکلا جو آپ کو بہت اینگری یعنی غصہ والا بن, تو آپ ایسا دکھاؤ کہ آپ نے نہیں سنا. تو یہ باتیں نہ سنیں. اور بھی ہوگی انشاءاللہ الرحمن, وہ تو آپ خود اور بھی سرچ کر سکتے ہیں. ہم چونکہ دامن وقت میں ہمارے یہاں گنجائش نہیں ہوتی ہے, لہٰذا ہم بہت ہی مختصر عرض کرنا چاہتے ہیں. مولانا سے ڈاؤٹ بھی پوچھ سکتے ہیں, اور اگر یاد ہے تو منتظر سر نے گروپ میں ایک میسج فارورڈ کیا تھا کہ جس کا 100% اٹینڈنس ہو, جو کلاس میں ایکٹیو رہے, اور کلاس میں جو درس ہو رہا ہے درس کے علاوہ جیسا مولانا ماشاءاللہ سے اپنے علم سے ہم لوگوں کو بھی روشن کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو بھی سمجھا رہے ہیں, بتا رہے ہیں, اگر ان سوالوں کے بھی ہم جواب دیتے رہیں اور ایکٹیو رہیں کلاس میں, تو ان کو کلاس پرفارمر کی سرٹیفکیٹ دیں گے اور انشاءاللہ گفٹ بھی پہنچائیں گے. تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ کلاس میں ایکٹیو رہیں. نیکسٹ مولانا پارٹیسپینٹ ہے سعدیہ. بسم اللہ بیٹی, سورہ ناس کی تلاوت کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. माशाल्लाह सादिया, बहुत अच्छी तिलावत की, अलबत्ता तेज तेज भाग रही थी। तो इंशाल्लाह कोशिश करें आहिस्ता आहिस्ता तिलावत करने, और जो हम तिलावत भेजते हैं आपकी आवाज़ बहुत उससे मिलती जुलती है, आप कोशिश करें उसी तरह इंशाल्लाह आइंदा तिलावत करने की। आज जिन्होंने नहीं पढ़ा है कल वो कोशिश करे, जो तिलावतें हमने भेजी आपकी खिदमत में, कोशिश करे 10-12 मरतबा आप सुने तो इंशाल्लाह आपकी तिलावत भी हूबहू वैसी बन जाएगी। नेक्स्ट है कोई? बहुत शुक्रिया मौलाना। मौलाना अफशा सुकैना रिजवी ने आंसर दिया है। वो ये आंसर है उनका कि वो ये दुआ मांगने की उसके फैमिली वाले की सारी दुआएं कबूल हो जाएं। नहीं, ये सही नहीं है। तो अभी ना कहे ना, शायद कोई और भी कहे, आप हमें पर्सनल भेज दे, देखते हैं जिसका भी अच्छा होगा वो तो हम कल उसको इंशाल्लाह ग्रुप में फिर बयान करेंगे। आप सुनिए, मशवरा कीजिए, इसलिए कहते हैं कि फस्तबिकुल खैरात, अच्छी कामों की तरफ जल्दी करें, लेकिन यहाँ पर जल्द, यहाँ पेशेंस रखे, अपने वालिदैन से, टीचर से जो आपके है मशवरा करें, इंशाल्लाह आप कामयाब हो जाओगे। कुरान भी हमें दावत देता है, जब आपने कोई इरादा किया फतवक्कल अलल्लाह, खुदा पर तवक्कुल करो, वशाविरू फी अमरिकुम, अपने कामों में मैं आपको यहाँ पर सिर्फ तिलावत ही नहीं सिखा रहा हूँ बेटा, मैं कोशिश कर रहा हूँ जिंदगी के जो हमारे इस वक्त रोजमर्रा जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उनको कैसे हम सॉल्व करें। एक यही है कि आप मशवरा कीजिए अपने बुजुर्गों से, असातिज़ा से, जो फसअलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, उनसे पूछे जो जानने वाले हों। तो क्या है, जब आप उनसे पूछेंगे आपको बेहतरीन जवाब मिलेगा तो आपका अवार्ड और बढ़ जाएगा, आपकी इज्जत, हौसला अफजाई, आपको ज्यादा से ज्यादा हम एनकरेज करने की कोशिश करेंगे। तो इंशाल्लाह पेशेंस रखिए, कल तक हम मुंतजर है, आप जवाब भेज सकते हैं या सुसन मैडम के नंबर पर, या अगर मेरा नंबर है किसी को तो मुझे भी डायरेक्ट कोई मसला नहीं, आप जवाब भेज सकते हैं। आगा आप जी। फिर से ये बोलिए जो आपने बोला ना इस आदमी के बारे में। हाँ बेटा, क्या मैंने दुआ कहा कि खुदा ने एक शख्स से ये मसला इल्हाम किया कि आपकी एक दुआ कबूल होने वाली है, तो वो घर गया, तो उसने घर में माँ से कहा, माँ मेरी एक दुआ को, उसने कहा बेटा तो खुदा से मांगो कि मेरी आंखों की रोशनी वापस आ जाए, मैं देखना चाहती हूँ दुनिया। तो ठीक है, अब वो अपनी बीवी के कमरे में गया, अपनी बीवी से पूछा, उसने कहा देखो माँ को तो 1-2 साल 3 साल अगर नहीं है, बीनाई ना हो तो फिर भी चलेगा, लेकिन हमारे यहाँ औलाद नहीं है, खुदा से अपने लिए औलाद मांगो। देखिए रिवायत है, जब शादी हो जाए या ना हो जाए, अभी जो भी हमारे अनमैरिड है या मैरिड वाले, हमेशा दुआ करे, रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन, खुदाया मुझे तन्हा न छोड़, मेरा एक वारिस हो। ये दुआ वो ज्यादा पढ़े जिनके यहाँ औलाद नहीं है, खुदा इसकी बरकत से बहुत मुजरब अमल है, इसको ज्यादा से ज्यादा पढ़ा करे। तो उसने कहा बेटा मांगो या बेटी मांगो, औलाद मांगो खुदा से। तीसरा, जब बाप ने कहा देखो बेटा मेरा कर्जा इतना है, घर के मुश्किलात है, आपको भी मुश्किल है, अगर बेटा नहीं है फिर भी चलेगा, अगर माँ की रोशनी, लेकिन अगर पैसा मिल जाए तो सबको हम खुश रख सकते हैं। तो अब कौन सी दुआ वो बंदे खुदा मांगे जिससे या तीनों राजी हो जाए, या तो एक राजी हो जाएगा बाकी नाराज। अब किसको नाराज करे, बाप को, माँ को या बीबी को? बीबी का मसला नहीं है बल्कि उसके खुद का भी मसला है, क्योंकि वारिस नहीं मिलेगा अगर वो नहीं मांगा। तो यहाँ पर कौन सी दुआ वो मांगना चाहिए? बहुत शुक्रिया मौलाना। मैं पार्टिसिपेंट को दो टाइम तो बस नहीं है हमारे पास, मैं पार्टिसिपेंट्स को बता दूं, मौलाना ने लॉजिकली क्वेश्चन किया है कि उस शख्स के पास एक ही दुआ, उसको एक ही दुआ करनी है और सारे विशेष फुलफिल करनी है। मौलाना का पॉइंट ऑफ व्यू ये है, तो अब वो दुआ
कैसे करेगा, मतलब दुआ करने का उसका तरीका क्या होगा। तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो मैं मौलाना का नंबर व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप ग्रुप जो है हमारी क्लास है, व्हाट्सएप क्लास है, तो इंशाल्लाह मैं उसमें फॉरवर्ड करती हूँ। आप मौलाना से भी डायरेक्टली बात कर सकते हैं, या आप मुझे भी फॉरवर्ड कर सकते हैं, क्योंकि लेकिन जो असाइनमेंट है वो आपको ही भेजे, जो क्लास के असाइनमेंट्स है वो आपके नंबर, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं होता है। मेहरबानी। हाँ जी, कोई बात नहीं मौलाना, कोई बात नहीं। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं खुसूसी तौर पर मौलाना बिलाल अली साहब के दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि आपने बिजी स्केड्यूल के बावजूद भी हमारे दोस्तों के लिए, पार्टिसिपेंट्स के लिए इतना टाइम निकाला कि हम कुछ सीख सकें, और माशाल्लाह से हम सीख भी रहे हैं, तो हम आपके मशकूर हैं मौलाना। शुक्रिया, खुदा आप सबको सलामत रखे। शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। पार्टिसिपेंट्स इंशाल्लाह मिलते हैं कल। इल्तिमास की दुआ, खुदा हाफिज। आगा इल्तिमास दुआ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी मैं कुछ क्वेश्चन बोलना चाहती हूँ। हाँ बोलो बेटी, अभी आओ। मैंने बहुत बार घर में सुना है कि, असर के बाद झाड़ू लगाना और नाखून काटना क्या दुरुस्त है? हाँ बेटा दुरुस्त है, सिर्फ रात को झाड़ू लगाना मकरू है। जी असर के बाद नहीं, रात को, मगरिब के बाद। जी ठीक है, वो और भी कोई क्वेश्चन तो मेरे नंबर पर आप कीजिएगा, चूंकि टाइम खत्म हुआ, यहाँ पर और भी क्लास होती है। जी जी बहुत खुदा बहुत हाफिज। खुदा हाफिज।